लेकिन दोस्तों इनसाइड भी मौजूद फखर में खुशामदीद। अफगानिस्तान के साथ अमन मुआहदा होते ही भारत की तरफ से 3 अहम फैसले सामने आए हैं, जो बज़ाहिर अगर आप उनको देखें तो वो आपको अलग अलग फैसले नजर आएंगे, लेकिन अगर इन तमाम फैसलों को एक लाइन में रख कर देखा जाए, एक साथ रख कर देखा जाए, तो बिल्कुल मुख्तलिफ मंजर सामने आता है। वो 3 फैसले कौन से हैं, यकीनन आप जानना चाहेंगे। उनमें से पहला फैसला है भारत की सरहद से 30 किलोमीटर अंदर बफर जोन बनाने का फैसला, और इस हवाले से भारत की वजारत दाखिला का जो हेड है अमित शाह, उसकी तरफ से एकामात सादर कर दिए गए हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट फैसला है मकबूजा कश्मीर के 7 इजला में डिफेंस कोर्स बनाने का हुक्म। और तीसरा फैसला है भारतीय वजीर आजम की जेर सदारत कंबाइंड कमांडर्स कॉन्फ्रेंस, जिसमें भारतीय फौज के 8 कोर्स की तरफ से जंग के लिए तैयारियां मुकम्मल होने की रिपोर्ट पेश कर दी गई है। और इसका मतलब यह है कि भारतीय फौज ने अपने वजीर आजम से कहा है कि हमारी तैयारियां मुकम्मल हैं, बस अब आपने अपना एग्जीक्यूटिव ऑर्डर जारी करना है, यानी सियासी फैसला देना है, और उसके बाद जनाब काम का आगाज कर दिया जाएगा। अब ये तीनों खबरों को अगर आप एक साथ रखें और इन पर गौर करें तो वो कौन सी सूरत बनती है, आए इसका जायजा लेते हैं। सबसे पहले बफर जोन की बात करते हैं। किसी भी सरहद के करीबी जो इलाका होता है वो अमूमी तौर पर फौज के ही कंट्रोल में होता है। अगरचे वहां पर देहात मौजूद होते हैं, मसाजिद या मंदिर कायम होते हैं, लेकिन इसके बावजूद जरूरत पड़ने पर फौज इस सारे के सारे एरिया को इस्तेमाल भी कर सकती है, और ये जो तमाम स्ट्रक्चर्स वहां पर कायम होते हैं इनको एलिमिनेट भी कर सकती है। अमूमी तौर पर जंग के दौरान ये जो बफर जोन है, ये जो 30 किलोमीटर का रेडियस है, ये फौज की नकलो हरकत के लिए बहुत ज्यादा अहमियत का हामिल है, क्योंकि यहीं पर इसी 30 किलोमीटर रेडियस के अंदर ही भारतीय फौज की या किसी भी मुल्क के फौज की डिप्लॉयमेंट होती है। यहां पर रेडार्स लगाए जाते हैं, यहां पर मिसाइल लॉन्चर्स लगाए जाते हैं, यहां पर टैंक्स और तोपखाने को तैनात किया जाता है। अब ये जो फैसला आया है भारतीय वजारत दाखिला की तरफ से, इसमें यहाँ पर जो सिविलियन गवर्नमेंट्स कायम करती हैं, और ये वो तमाम रियासतें हैं राजस्थान, गुजरात, पंजाब, जो कि पाकिस्तानी सरहद के करीब हैं, इनको ये अहकामात दे दिए गए हैं कि 30 किलोमीटर के अंदर भारतीय हदूद में यहाँ पर जो भी स्ट्रक्चर्स मौजूद हैं, जो भी इबादत गाहें यहाँ पर कायम हैं, उनको मिसमार कर दिया जाए, उनको गिरा दिया जाए, और ये जो 30 किलोमीटर का एरिया बनता है सरहद से अंदर की तरफ, इसका कंट्रोल भारतीय फौज के सुपुर्द कर दिया जाए। इसका मतलब ये है कि जैसे ही ये वाली जो इंस्ट्रक्शंस हैं इन पर अमल दरामद मुकम्मल होगा, ये 30 किलोमीटर का एरिया भारतीय फौज के हवाले कर दिया जाएगा, और इस एरिया के अंदर भारतीय फौज अपनी डिप्लॉयमेंट करेगी। यानी यहां पर रडार्स या कमांड सेंटर्स बना दिए जाएंगे, यहां पर आरजी ब्रिगेड हेडक्वार्टर्स कायम कर दिए जाएंगे, उसके साथ साथ यहां पर आर्टिलरी और ये जो तोपखाना है यानी आर्मर्ड कोर्स, उसके यूनिट्स यहां पर नस्ब कर दिए जाएंगे। और इसका मतलब ये है कि भारतीय फौज मुकम्मल तौर पर रेडीनेस की हालत में आ जाएगी, मुकम्मल ऑपरेशनल तैयारियों की शक्ल इख्तियार कर ली जाएगी, और इसके साथ साथ यहां पर ड्रोन्स बटालियंस को भी तैनात कर दिया जाएगा, क्योंकि अगली जो भी जंग होगी उसके अंदर इंपॉर्टेंट रोल एक जानिब प्रोजेक्टाइल्स यानी मिसाइल्स रोल प्ले करेंगे, और दूसरा रोल ड्रोन्स के जरिए जो दुश्मन का एरिया है उसको नुकसान पहुंचाने के लिए इस्तेमाल किए जाएंगे। अब ये पहला फेज है जिसके जरिए ये जो ऑपरेशनल तैयारियों के लिए जो ग्राउंड है उसको तैयार किया जाएगा। दूसरी खबर है मकबूजा कश्मीर के हवाले से, जहां पर ये जो 7 सिविल डिफेंस कोर्स को कायम किया जा रहा है। अब मकबूजा कश्मीर यकीनी तौर पर एक बैटल ग्राउंड है, और जिस तरीके से भारत की हुकूमत की तरफ से जो मुख्तलिफ ऐलानात सामने आ रहे हैं, जिसमें राजनाथ सिंह हो या सुब्रमण्यम जयशंकर हो, वो इस बात का इजहार कर रहे हैं कि पाकिस्तान के जेरे कंट्रोल जो कश्मीर है वो उन्होंने हासिल करके रहना है। अभी रिसेंटली
इंडिया की तरफ से दरियाए चनाब के ऊपर एक नया डैम बनाने का ऐलान किया गया है और उसके लिए इब्तदाई तौर पर तकरीबन 6,600 करोड़ रुपया उन्होंने मुख्तस किया है और बताया गया है कि इस डैम के जरिए जो कि दरियाए चनाब पर बनाया जाएगा उससे 1875 मेगावाट बिजली इंडिया हासिल करेगा और दरियाए चनाब के ऊपर एक फुल स्केल डैम जो वाटर स्टोरेज का काम भी करेगा। इसका मतलब यह है कि दरियाए चनाब के बहाव को इंडिया अब 100% अपने कंट्रोल में रखना चाहता है। ये जो मज़कूरा डैम है इसके लिए जो मंसूबाबंदी है ये आज की नहीं है, ये तकरीबन 30 साल पहले अभी इसी डैम की मंजूरी दी गई थी इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से, लेकिन चूंकि उस वक्त इंडस वाटर ट्रीटी दोनों मुल्कों पर और दोनों मुल्कों की हुकूमतों ने उसको मंजूर कर रखा था, लिहाजा उसकी बुनियाद पर इंडस वाटर ट्रीटी की बुनियाद पर भारत को यह डैम बनाने से रोक दिया गया था, क्योंकि इंडस वाटर ट्रीटी के मुताबिक रन ऑफ द रिवर प्रोजेक्ट्स ही बनाए जा सकते हैं, वाटर स्टोरेज डैम्स जो हैं वो वहां पर नहीं बना सकते। अब चूंकि यूनिलैटरली इंडिया की तरफ से इंडस वाटर ट्रीटी को सस्पेंड कर दिया गया है और भारत यह समझता है कि इस सस्पेंशन के अंदर वो जितने भी मंसूबे हैं वो मुकम्मल कर लेगा, तो ये उसकी खामख्याली है, लेकिन ये प्रोजेक्ट्स इस वक्त वहां पर बनाए जा रहे हैं। अब इस पर्सपेक्टिव के अंदर कि मकबूजा कश्मीर हो या आजाद कश्मीर हो, पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान मुमकिना जंग इसी मकसद के हसूल के लिए लड़ी जाएगी। तो डिप्टी कमिश्नर्स की तरफ से ये नोटिफिकेशन, जिसका अक्स आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये जारी किया गया है। 10 अक्टूबर की तारीख है जिसमें ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है और इस नोटिफिकेशन के तहत ये जो डिप्टी कमिश्नर्स हैं इन्होंने हदायत की है गांदरबल, शुपैया, रईसी, रामबन, किश्तवाड़, कुलगाम और बांदीपुरा में, ये वो इजला है मकबूजा कश्मीर में जहां पर भारतीय हुकूमत की हदायत पर सिविल डिफेंस कोर्स को कायम किया जा रहा है और इसके लिए ये हदायत कर दी गई है कि मुतल्लिका इजला के डिप्टी कमिश्नर्स जल्द अज जल्द ये सिविल डिफेंस कोर्स की तश्कील को मुकम्मल करेंगे। अब ये जो सिविल डिफेंस की कोर्स की तश्कील है वो बुनियादी तौर पर इस बात की तरफ इशारा करती है, सिविल डिफेंस के जंग के दौरान जो लोग हैं वो किस तरीके से रिस्पॉन्ड करेंगे, किस तरीके से जख्मियों को हॉस्पिटल्स तक लेके जाया जाएगा, किस तरीके से जंग के दौरान जो स्ट्रक्चर्स हैं जिनको नुकसान पहुंचता है उनके मलबे को हटाया जाएगा, किस तरीके से ये जो ब्लैकआउट है इसके ऊपर अमल दरामद किया जाएगा, किस तरीके से फौज को सपोर्ट एक्सटेंड की जाएगी कि जनाब वो अगले मोर्चों तक पहुंचे, साजो सामान किस तरीके से, यानी सप्लाई लाइंस के, सप्लाई चेन्स के तमाम तर रास्तों को सिविल डिफेंस के जरिए ही आगे बढ़ाया जाता है। इसका मतलब यह है कि मकबूजा कश्मीर के अवाम को सिविल डिफेंस के लिए न सिर्फ तरबियत देने के अमल का आगाज कर दिया गया है, बल्कि इन 8 कोर्स के जरिए एक जो सिविल डिफेंस की नई लाइनअप है उसको तैयार किया जाता है। अब ये जो सिविल डिफेंस है इसमें एक आम शहरियों के साथ साथ नीम फौजी रजाकार, जिस तरह पाकिस्तान में एनसीसी ट्रेनिंग्स नहीं हुआ करती थी माजी में, अब तो मुझे लगता है कि शायद कॉलेजेस के अंदर एनसीसी की ट्रेनिंग्स नहीं होती। माजी में जब मैं स्टूडेंट था तब एनसीसी की ट्रेनिंग्स होती थी और हर स्टूडेंट को ये जो नेशनल कैडेट कोर है इसके तहत इब्तदाई फौजी तरबियत दी जाती थी ताकि किसी भी मुमकिना सूरत हाल में ये जो एनसीसी कैडेट्स हैं इनको इस्तेमाल किया जा सके जंग की सूरत हाल में। तो इन्हीं की बेस के ऊपर ये जो सिविल डिफेंस है ये बेस करता है, लिहाजा भारत ने अगले मरहले के लिए अपनी ये जो सिविल डिफेंस लाइंस हैं इनको भी तैयार करना शुरू कर दिया, यानी बफर जोन्स तैयार किए जा रहे हैं 30 किलोमीटर तक। जंग के दौरान हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए सिविल डिफेंस को फाल किया जा रहा है। और इसके बाद तीसरा ऐलान जो कि मेरे नजदीक इन दोनों ऐलानात को कॉम्प्लीमेंट करता है वो है भारतीय वजीर आजम की जेर सदारत कंबाइंड कमांडर्स कॉन्फ्रेंस। अब अगर आपको याद हो, हालिया दिनों में भारत की सियासी और मिलिट्री लीडरशिप की तरफ से पै दर पै
بیانات سامنے آئے تھے۔ سب سے پہلے بھارت کے چیف آف ڈیفنس انل چوہان کی طرف سے اس بات کا اعلان کیا گیا تھا کہ مستقبل کی جنگوں کو مد نظر رکھتے ہوئے بھارت کو اپنی جنگی صلاحیتوں میں اضافہ کرنا ہوگا اور بھارت کو ملٹی ڈومین آپریشنز کو بھی انکارپوریٹ کرنا ہوگا اور اس کے ساتھ ساتھ الیکٹرانک وارفیئر کہ جدید ترین نظام کو بھی بھارت کو ایکوائر کرنا ہوگا۔ یعنی انہوں نے گائیڈ لائنز دی تھی کہ بھارت کو اگلی جنگ کے لیے کن کن نظاموں کی ضرورت ہوگی۔ اس کے بعد بھارت کی طرف سے ہیوی انویسٹمنٹ کی گئی جدید ترین ایکوپمنٹس کو حاصل کرنے کے لیے۔ اس کے بعد بھارت کے وزیر دفاع راج ناتھ سنگھ کی طرف سے سرکریک کے بارے میں بیان سامنے آیا اور انہوں نے اس بات کا اظہار کیا کہ پاکستان نے سرکریک کے علاقے میں اپنا ملٹری انفراسٹرکچر کو بڑھایا ہے، پاکستان کی طرف سے ملٹری بلڈ اپ کیا گیا ہے اور ان کا یہ کہنا تھا کہ پاکستان کو یہ جو اقدامات وہ کر رہا ہے اپنے فوجی بلڈ اپ کی، اس کو روک دے، کیونکہ اگر کسی طرح کی کوئی شرارت کی گئی پاکستان کی طرف سے راج ناتھ کے بقول تو پھر کراچی کا راستہ سرکریک سے جاتا ہے۔ یہ انہوں نے کراچی پر حملہ کرنے کی واضح الفاظ میں دھمکی دی تھی۔ اس کے بعد بھارت کے آرمی چیف اپندر دویدی نے اگلے مورچوں کا دورہ کیا تھا اور وہاں پر انہوں نے اپنے خطاب میں اس بات کا اظہار کیا تھا کہ پاکستان نے یہ جو دہشت گردی ہے اس کو ایک ہتھیار کے طور پر بھارت کے خلاف استعمال کیا اور انہوں نے اس بات کا بھی ذکر کیا تھا کہ آپریشن سندور پارٹ 2 بہت جلد شروع ہوگا اور اس آپریشن سندور کے اندر یعنی اگلے مرحلے میں یہ جو بھارت کی زمینی فوج ہے اس کو حرکت میں لایا جائے گا اور انہوں نے پاکستان کو نقشے سے مٹا دینے کی دھمکی بھی دی تھی۔ اس کے بعد پرسوں بھارتی وزیر دفاع راج ناتھ سنگھ نے براموس میزائل کی جو پروڈکشن لائن ہے اس کا افتتاح کیا اور وہاں پر انہوں نے خطاب کرتے ہوئے اس بات کا اظہار کیا کہ پاکستان کا چپا چپا براموس میزائل کے نشانے پر ہے اور انہوں نے کہا کہ بھارت اگر پاکستان کو جنم دے سکتا ہے تو پھر مٹا بھی سکتا ہے۔ اس طرح کے الفاظ انہوں نے استعمال کیے جو کہ آپریشنل ریڈینس کو ایکوائر کرنے کا ایک طریقہ تھا اور اس کے ذریعے یہ پیغام دینے کی کوشش کی گئی تھی کہ بھارت جنگ کرنے کے لیے مکمل طور پر تیار ہے اور اس بات کا اظہار بھارتی جو ملٹری لیڈرشپ ہے اور بھارتی پولیٹیکل لیڈرشپ ہے اس کی طرف سے سامنے آیا کہ اس مرتبہ ول آف دی وار یا ول فار وار موجود ہے انڈین فوج کے اندر۔ اور یہ جو تیسری خبر ہے اس کا تعلق ول آف وار سے ہی ہے، یعنی بھارت کی فوج میں جنگ کرنے کی خواہش جو کہ ان کے بیانات سے ظاہر ہو رہی ہے کہ وہ اس مرتبہ ول فار وار رکھتے ہیں، جنگ کرنا چاہتے ہیں۔ اس مرتبہ جنگ کرنا آپشن نہیں ہے بلکہ یہ خواہش ہے، بھارتی فوج اس بات کا اظہار کر رہی ہے۔ بھارتی وزیر اعظم کی زیر صدارت یہ جو اجلاس ہوا ہے کمبائنڈ کمانڈرز کانفرنس میں، جس میں بھارتی فوج کے جو کمانڈرز ہیں انہوں نے ایک رپورٹ بھارتی وزیر اعظم کو پیش کی ہے جس میں جنگ کی تیاریوں کے حوالے سے آگاہ کیا گیا ہے بھارتی حکومت کو اور کہا گیا ہے کہ بھارتی فوج جنگ کے لیے تیار ہے، یعنی اس کی آپریشنل تیاریاں مکمل ہیں۔ انہوں نے اپنے اسلحے کو سیٹ کر لیا ہے، تیار کر لیا ہے، ٹینک اور توپ خانے ریڈی ہیں اور انہوں نے اپنے جو میزائلز تھے ان کے حوالے سے بھی رپورٹ دیا ہے کہ ہمارے میزائلز کی آپریشنل پوزیشننگ یہ ہے، وہ اس وقت اتنی تعداد میں میزائلز موجود ہیں، کس کس پاکستانی شہر کو ہٹ کیا جا سکتا ہے، کون سے میزائل کو کہاں سے فائر کیا جا سکتا ہے، اس طرح کی تمام تر تفصیلات بھارتی وزیر اعظم کی ٹیبل پر پہنچا دی گئی ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ بھارتی فوج نے واضح کر دیا ہے اپنے وزیر اعظم کو کہ وی آر ریڈی اینڈ ویٹنگ فار اے کوشچن، کہ آپ نے ہمیں حکم دینا ہے بس اور ہم جنگ شروع کر دیں گے۔ یہ مختصر اس کا جو اظہار ہے وہ اس صورتحال سے سامنے آتا ہے، یعنی انڈیا کی طرف سے جنگ کی تیاریاں مکمل ہیں۔ اب اگر ہم پاکستان کی بات کریں اور یہ دیکھیں کہ پاکستان کی طرف صورتحال کیا ہے، پاکستان نے مئی میں
انڈیا کے ساتھ مقابلہ کیا اور انڈیا کو دھول چٹائی. اس کے اندر کسی دنیا کے کسی بھی ملک میں کسی بھی بندے سے پوچھ لیں وہ آپ کو اسی بات کا اظہار کرے گا. دوسرا، ابھی ریسنٹلی افغانستان کے ساتھ جنگ کے اندر پاکستان نے اپنی فائر پاور کا مظاہرہ کیا. اگرچہ افغانستان کوئی باضابطہ فوج نہیں رکھتا لیکن اس کے باوجود اپنے ملک کا دفاع کرنا ہر ایک ملک کے پاس اس کی صلاحیت اس کے اپنی استعداد کار کے ساتھ موجود ہوتی ہے. پاکستان نے وہاں پر اپنی وار ڈرلز عملی طور پر کی اور پاکستانی فوج مسلسل حالت جنگ میں ہے. وہ اپنے دشمن کا ڈیلی بیسس پر مقابلہ کر رہی ہے، چاہے وہ فرنٹ پر ہو یا بیک اینڈ پر موجود ہو، وہ مکمل طور پر اس کے لیے تیار ہے. اس کے ساتھ ساتھ میں اگر آپ سے یہ کہوں کہ پاکستانی فوج نے جس طریقے سے ابھی ریسنٹلی اظہار کیا ہے کہ ہم ٹو فرنٹ وار کے لیے بھی تیار ہیں، یعنی اگر انڈیا اور افغانستان دونوں مشترکہ طور پر ایک فرنٹ سے دوسرا ایک فرنٹ سے پاکستان پر جنگ مسلط کرے تو پاکستان اس کے لیے بھی تیار ہے. اور پاکستان نے اپنی جو حکمت عملی ہے جنگ کے لیے اس کو بھی تیار کر رکھا ہے، یعنی فکر کی پاکستان ہر ایک لمحہ جنگ کے لیے تیار ہے. البتہ اس نقطہ نظر سے یہ والی صورتحال اہمیت کی حامل ہے کہ جنگ کی تیاریوں کے لیے جو پاکستان ہے اس نے اپنے لیے جو منطق ہے وہ کون سی اڈاپٹ کر رکھی ہے. دیکھیں یہ دونوں جوہری صلاحیتوں کے حامل ملک ہیں اور دونوں کے پاس یہ جو بامز موجود ہیں. ماہرین یہ کہتے ہیں کہ دونوں ممالک نے اپنی عسکری صلاحیتوں کو بہتر کیا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ محدود تصادم کے دوران غیر ارادی ارتقاء یعنی جنگ کا پھیلاؤ اس کے امکانات پائے جاتے ہیں. پاکستان کو اگرچہ داخلی سطح پر متعدد چیلنجز کا سامنا ہے لیکن اس کے باوجود پاکستان جنگ کے لیے تیار بھی ہے اور پاکستان کے تمام سینئر فوجی افسران اگلی جنگ کی جانب اپنی توجہ جو ہے وہ رکھے ہوئے ہیں اور 24 گھنٹے میں سے ڈیلی 12 گھنٹے اسی تیاریوں کے حوالے سے اسٹریٹجک غور و فکر جاری ہے. پاکستان نے اپنی جو تیاریاں ہیں، دیکھیں دشمن کو اور دشمن کی سوچ کو مد نظر رکھ کر سرپرائز ایلیمنٹس کو تیار کیا جاتا ہے. جب 6 اور 7 مئی کو انڈیا کی طرف سے پاکستان پر اٹیک کیا گیا تھا تو وہ پاکستانی سرحد سے 200 کلومیٹر دور سے انہوں نے میزائل فائر کیے تھے اور وہ یہ سمجھتے تھے کہ پاکستان کے پاس جو PL-15 میزائلز ہیں جو J-10C میں لگے ہوئے تھے ان کی رینج 150 کلومیٹر ہے، لہٰذا انہوں نے 50 کلومیٹر اپنے آپ کو سیفلی رکھا تاکہ پاکستان کے PL-15 میزائل سے وہ بچ سکیں. لیکن یہ ان کے لیے سرپرائز ایلیمنٹ تھا کہ PL-15 جو میزائل پاکستان کے پاس موجود تھے یہ وہی میزائل ہیں جو چائنا نے اپنی فوج کے لیے رکھے تھے اور ان کی رینج 200 کلومیٹر تھی. یہ سرپرائز فیکٹر نے انفیکٹ ان کے ساتھ تیاروں کو گرا دیا تھا. دوسرا سرپرائز فیکٹر پاکستان کی سگنل جیمنگ اور الیکٹرانک وارفیئر تھی جس نے بیونڈ ویژول رینج پاکستان کو مدد کی انڈین یہ جو جنگی طیارے ہیں ان کو ہٹ کرنے کے لیے. تو ہر ایک فوج کے پاس اپنے سرپرائز ایلیمنٹس اس کی جیت کے اندر یا اس کی جنگ میں کارکردگی میں امپورٹنٹ رول پلے کرتے ہیں. بھارت کے پاس سرپرائز فیکٹر کیا ہے؟ بھارت نے اس وقت تک اپنے لیے کوئی ایسا سرپرائز فیکٹر پاکستان کے لیے نہیں رکھا، بجائے اس کے کہ وہ ہر ایک چیز کو میڈیا پر لے آئیں. انہوں نے ہر ایک چیز کو الیکٹرانک وارفیئر کے لیے کس ملک سے اکوپمنٹ حاصل کیا گیا ہے سب کو معلوم ہے اور اس کی کیا خصوصیات ہیں یہ بھی سب کو معلوم ہے. پاکستان نے اس بات کا اظہار کیا ہوا ہے کہ ہم نے اپنی صلاحیتوں کا محض 7% ہی آپریشن سندور کے دوران استعمال کیا، یعنی ہم نے اپنی 93% جو سرپرائز فیکٹرز ہیں ان کو بچا کے رکھا ہوا ہے. پاکستانی ملٹری لیڈرشپ کو اس بات کا بخوبی اندازہ ہے کہ اجیت دوول کن لائنز پہ سوچ سکتا ہے، نریندر مودی کن لائنز پہ سوچ سکتا ہے، AP سنگھ کیا کر سکتا ہے اور جنرل دویدی کیا کر سکتے ہیں. پاکستان کو اس بات کا بخوبی اندازہ ہے اور اگر وہ پاکستان کے اندازے سے ہٹ کر کوئی کام کریں گے تو یہ یقینی طور پر سرپرائز ایلیمنٹ ہوگا پاکستان کے لیے. لیکن
पाकिस्तान की जो ऑपरेशनल रेडिनेस है वो यकीनी तौर पर इंडिया से कई गुना ज्यादा है, और पाकिस्तान के पास जो सरप्राइज एलिमेंट्स हैं वो भी इंडिया से बहुत ज्यादा हैं, और यही सरप्राइज एलिमेंट्स हैं जो कि इंडिया को पाकिस्तान के ऊपर हमला करने से रोक रहे हैं। जब तक पूरी सिचुएशन उनके सामने नहीं आएगी, शायद उस वक्त तक वो कार्रवाई ना करें। अलबत्ता ये बात जरूर है कि इंडिया ने एक तवील जंग के लिए अपनी जो तैयारियां हैं वो कर रखी हैं, और देखना ये है कि नरेंद्र मोदी उनको ग्रीन लाइट उनके लिए कब ऑन करते हैं। वो ऑन ऑफ का स्विच इस वक्त नरेंद्र मोदी के पास है, और देखना ये है कि वो जो ग्रीन लाइट का स्विच है वो बिहार और बंगाल के इलेक्शन से पहले उसको ऑन करेंगे, या 2026 में मौसम बरसात में, अप्रैल या मई में, क्योंकि यही दो विंडोज इस वक्त उनके पास मौजूद हैं, और उसके बाद उनके पास शायद टाइम इस हवाले से कम हो जाएगा या खत्म हो जाएगा। अपने का जरूर इज़हार कीजिएगा। आपको बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज। क्या आप एक बिजनेस ओनर हैं और चाहते हैं कि आपका ब्रांड ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे? हमारे पास है आपके लिए एक बेहतरीन मौका। हमारे YouTube चैनल पर रोजाना हजारों लोग वीडियोस देखते हैं। ये वही लोग हैं जो बाखबर, बाशऊर और फैसला करने वाले हैं। अब आप अपने बिजनेस को बराह रास्त हमारे YouTube चैनल पर प्रमोट कर सकते हैं। प्रोडक्ट प्लेसमेंट और स्पॉन्सर्ड सेगमेंट्स के जरिए आप अपने ब्रांड को लाखों पोटेंशियल कस्टमर्स तक पहुंचा सकते हैं। तो देर किस बात की, आज ही अपने बिजनेस को नए लेवल पर ले जाएं। For more information, call us 9233 8122 280.